भारत ने कोई भी जारहियत की तो भरपूर जवाब देंगे। पाक फौज का दो टोक ऐलान। इस बार फौजी रद्द-ए-अमल मुख्तलिफ होगा। भारत पाकिस्तान को कोई सरप्राइज नहीं दे सकता। भारत जंग की तैयारी कर रहा है, दिफा का मुकम्मल हक रखते हैं। डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कश्मीरी नौजवान ने भारतीय फोर्सेस पर हमला किया। पुलवामा हमले के बाद बगैर सोचे समझे पाकिस्तान पर इल्जाम लगा दिया। हमने जवाब देने में थोड़ा वक्त लिया। पाकिस्तान ने अपने तौर पर इल्जामात की तहकीकात की, जिसके बाद वजीर आजम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। डीजी ISPR। पुलवामा हमले का फायदा किसको हुआ? पाकिस्तान को तो नुकसान है। LOC पर सख्त सिक्योरिटी के बावजूद कोई पाकिस्तानी कैसे जा सकता है? डीजी ISPR के भारत से सवाल। कहा, भारत दहशतगर्दी खुद कराता है। मुक्ति बाहिनी पर भारतीय वजीर आजम का एतराफ मौजूद है। कुलभूषण भारतीय दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। पाकिस्तान अब बदल रहा है। माइंडसेट सामने नया आ रहा है। जमहूरी मुल्कों में जंग नहीं होती। आए मसला कश्मीर पर बात करें। तर्जुमान पाक फौज की भारत को दावत। पाक फौज के दो साबिक अफसरान जेर हिरासत हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड असद दुरानी ने कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की। उनका नाम ECL में है। कोर्ट मार्शल का अमल मुकम्मल करने के बाद तफसीलात से आगाह कर देंगे। तर्जुमान पाक फौज का ऐलान। नवाज शरीफ रिहा होंगे या नहीं? तिब्बी बुनियादों पर दरखास्त का फैसला पीर को 12 बजे सुनाया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 20 फरवरी को फैसला महफूज किया था। नवाज शरीफ जिना अस्पताल में जेर इलाज। मरियम नवाज की जिना अस्पताल आमद। वालिद से मुलाकात। कराची में मुज़र सेहत खाने का एक और अफसोसनाक वाकया। एक ही खानदान के 5 बच्चे जाँ बहक। 8 साला खातून अस्पताल मुंतकिल। मुतासरा खानदान ने मुबैना तौर पर सदर में वाक़ होटल नौबहार से खाना खाया। मुतासरा फैमिली का ताल्लुक क्वेटा से है। अहले खाना पर क़यामत टूट पड़ी। 5 लाशें जिना अस्पताल मुंतकिल। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जारी। कराची पुलिस ने होटल अमले को हिरासत में ले लिया। मरने वालों के कमरे से बिरयानी, टॉफियां और अद्वियात मिली हैं। वाक़े का हर पहलू से जायजा ले रहे हैं। वज़ीर आला सिंध ने बच्चों की हलाकत का नोटिस ले लिया। इब्तदाई रिपोर्ट पेश। सईद गनी कहते हैं, मुतासरा फैमिली ने कराची और खुजदार से खाना खाया। टीमें वहां भेज दी हैं। गवर्नर ने भी IG से रिपोर्ट तलब कर ली। सिंध असेंबली का हंगामा खेज इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा। नैब टीम ने स्पीकर आगा सिराज दुरानी को असेंबली पहुंचा दिया। जियालों का भरपूर इस्तकबाल। सिराज दुरानी की वजीर आला से मुलाकात। कौमी असेंबली में फिर हंगामा। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, पंजाब असेंबली के स्पीकर पर नैब केस है, उन्हें भी गिरफ्तार किया जाए। ऑपोजिशन के बिजली गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ नारे। बिलों और एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस का घेराव। मुराद सईद का ऑपोजिशन को करारा जवाब। कहा, असेंबली को चलने नहीं दिया जा रहा। भारत नवाज शरीफ की बातें कुलभूषण के हक में पेश कर रहा है। फहमीदा मिर्जा पीपल्स पार्टी के खिलाफ फट पड़ी। कहा, ऑपोजिशन भारतीय धमकियों पर क्यों खामोश है? पंजाब असेंबली में भी शदीद तल्ख कलामी। हुकूमती और अपोजिशन अरकान एक दूसरे को शट अप कह गए। अपोजिशन की नारेबाजी, एहतजाज। नैब से गिरफ्तारी का डर। पीपल्स पार्टी के 4 रहनुमाओं की दौड़ें लग गईं। साबिक विफाकी वजीर एजाज जाखरानी, साबिक सूबाई वजीर जाम खान शोरो, MP अब्दुल रज़ाक और तैमूर तालपुर का सिंध हाई कोर्ट से रुजू। जमानत कबल अज गिरफ्तारी करा ली। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का नाम ECL पर डाल दिया गया। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने कल इजलास में मंजूरी दी थी। शहबाज शरीफ और बेटों के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात का केस चल रहा है।
اینٹی کرپشن حکام کا کراچی انٹر بورڈ پر چھاپا، چیئرمین سے پوچھ گچھ، امتحانی ریکارڈ قبضے میں لے لیا، رشوت کے بدلے نتائج تبدیل کرنے کا انکشاف۔ علی پور میں ایک ہی خاندان پر سوائن فلو کا حملہ، جان لیوا وائرس کا شکار ماں بیٹا جاں بحق، خاندان کے مزید 2 افراد اسپتال منتقل۔ سانحہ ساہیوال، جوڈیشل انکوائری آفیسر 25 فروری کو جائے وقوع کا دورہ کریں گے، ملزمان کو پیش نہ کرنے پر ڈی پی او ساہیوال کو شو کاز نوٹس جاری، پیروی آفیسر کی ریکارڈ پیش نہ کرنے پر سرزنش۔ وزیر اعظم سے سرگودا کے اراکین اسمبلی کی ملاقات، اپنے علاقے کے مسائل ترقیاتی کاموں سے آگاہ کیا، عوامی مسائل حل کرنے کے لیے بھرپور کردار ادا کریں، عمران خان کی ہدایت، وزیر اعظم سے حلیم عادل شیخ بھی ملے۔ پاکستان کی سفارتی محاذ پر بڑی کامیابی، پلوامہ واقعے پر بھارت کو سلامتی کونسل میں شرمندگی کا سامنا، بھارت تمام سازشوں کے باوجود سیکیورٹی کونسل کے بیان میں پاکستان کا نام نہ ڈلوا سکا، ثبوت کی بجائے الزامات لگانے کی بھارتی پالیسی مسترد۔ پاکستان دشمنی بھارت کو مہنگی پڑنے لگی، بھارت پر اولمپک گیمز کے دروازے بند ہونے کا امکان، پاکستانی شوٹرز کو دہلی میں شیڈول عالمی مقابلوں میں ویزے نہ دینے پر بھارت کو بڑی سزا، آئی او سی نے ریپڈ فائر مقابلوں کی اولمپک کوالیفائر حیثیت ختم کر دی۔ سفارتی محاذ میں ناکامی پر بھارت آبی جارحیت پر اتر آیا، بھارتی وزیر کا پاکستانی دریاؤں کا پانی بند کرنے کا اعلان، سنتاس معاہدے کے تحت بھارت پاکستان کا پانی بند نہیں کر سکتا، مودی سرکار کی یہ چال بھی ناکام ہو گئی۔ بھارت کا پاکستان کو بلیک لسٹ میں ڈلوانے کا خواب چکنا چور، FATF کا پاکستان کو گرے لسٹ پر برقرار رکھنے کا فیصلہ۔ بھارتی فوج کی کشمیر میں کھلی دہشت گردی، سوپور میں ایک نوجوان کو گولیاں مار کر شہید کر دیا، بھارتی درندوں کی گھر گھر تلاشی، خواتین کو ہراساں کرنے لگے، مقبوضہ وادی میں بدستور کرفیو، موبائل اور انٹرنیٹ سروس معطل۔ کلبھوشن یادیو کیس کی سماعت مکمل، عالمی عدالت انصاف نے فیصلہ محفوظ کر لیا، پاکستانی وکیل کے زوردار دلائل، بھارتی وکلاء بیشتر سوالات کا جواب نہ دے سکے، فیصلہ پاکستان کے حق میں آئے گا، ترجمان دفتر خارجہ کو یقین۔ بلوچستان میں بارشوں اور سیلابی ریلوں سے ہر طرف تباہی کے مناظر، پاک بحریہ کا متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن جاری، بہہ جانے والے ایک شخص کی لاش مل گئی، وادی نیلم میں برفانی تودہ گرنے سے 2 افراد جاں بحق۔